सीनियर एनालिस्ट अबसार आलम साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। इसके अलावा कामरान मुर्तज़ा माहिर कानून है, हमें ज्वाइन कर चुके हैं। कामरान साहब, आपकी जानिब आती हूँ, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर, जनवरी में इंतखाबात का जिक्र हो रहा है, लेकिन कोई हतमी तारीख अभी तक हमारे पास सामने नहीं आई। जनवरी का लास्ट वीक अभी तक बताया जा रहा है कि जनवरी के लास्ट वीक में जो है वो इलेक्शन हो जाएंगे। क्या कॉमेंट करेंगे? देखिए, दस्तूर की मंशा ये है कि मुल्क को चोजन रिप्रेजेंटेटिव्स के जरिए चलाया जाए। ये जो निगरान सेटअप की बात है, ये एक्सेप्शन है, और ये एक्सेप्शन भी जो क्रिएट की गई है बाज़ सूरतों में 60 डेज की और बाज़ सूरतों में 90 डेज की। तो इसके बाद या इसके अलावा जो कुछ हो रहा है वो कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है, गलत है, और इस तरह से इतनी लंबी तारीख दे देना और एक दस्तूरी प्रोविजन का इस तरह से मजाक बना लेना, मेरा ख्याल है ये ज्यादती है। और एक दस्तूरी अदारे की तरफ से उनको हमने रिक्वेस्ट की थी स्क्वीज करें अपना, बाकी जो डिलिमिटेशन का मामला है उसको शॉर्टकट करें। उसमें अगर आपको कोई कानून साजी की मदद चाहिए तो वन टाइम के लिए लेजिस्लेशन भी हो सकती है इस दफ़ा के लिए, और जिन चीज़ों के लिए 30 दिन की मुद्दत मुकर्रर है उसको एक हफ्ते पे लाइए। मगर मेरा ख्याल है कि ये बेंट अपान है कि इस मामले को उसी तरह से चलाया जाएगा। अब जब फैसले होंगे तो उसका ऑनर कौन होगा, जाहिर है ये निगरान सेटअप होगा, और निगरान सेटअप को कौन लाया है ये अब इसके हवाले से कुछ भी नहीं कहा जा सकता, कम से कम चोजन नहीं है। तो कामरान मुर्तज़ा साहब, आपकी क्या राय है? क्या आप ये कह रहे हैं कि इंतखाबात की ये जो तारीख दी गई है या जो हफ्ता बताया गया है ये काफ़ी लंबा टाइम दिया गया है, इससे पहले होने चाहिए थे? कामरान मुर्तज़ा साहब से रब्ता करने की कोशिश करते हैं। अबसार आलम सीनियर तज़कियाकार, सीनियर सहाफ़ी हमारे साथ मौजूद हैं। अबसार आलम साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। अबसार आलम साहब, 2 करोड़ से ज़ायद वोटर्स का इजाफा हुआ है। अगर हम देखें आने वाले इंतखाबात में हक़ राय दही का इस्तेमाल करना है लोगों को, आने वाले इंतखाबात हंगामा खेज़ होंगे, नतीजा खेज़ होंगे, कैसे होंगे? क्या देखते हैं आप इस आने वाले इंतखाबात को? मैं कोई शेख रशीद तो नहीं हूँ जो पेशीन नहीं करूँ, क्योंकि अक्सर देख वो तो बेचारे पकड़े भी गए हैं और बहुत मिस कर रहे हैं मीडिया वाले उनको, उनकी और उनकी पेशीन गोइयों को। अल्लाह ना करे हंगामा खेज हों, और दुआ है कि नतीजा खेज हों। और जितने आपने यंग वोटर्स की बात की है उनको कन्विंस करना, उनको खींच कर पोलिंग बूथ तक लाना, ये सियासी जमातों के लिए बड़ा चैलेंज है। और मेरा ख्याल है कि सियासी जमातों को इस पर काम करना चाहिए कि उनके लिए एक अच्छा प्रोग्राम ऐसा जो काबिल अमल हो, क्योंकि आजकल बेरोजगारी बहुत ज्यादा हो चुकी है, और नौजवान तबके में बेरोजगारी का होना बहुत खतरनाक इसलिए भी है कि उससे फिर जराइम में इजाफा होता है। तो ये सबसे बड़ा इस वक्त जो स्टेप है वो एक अच्छा प्रोग्राम है काबिल अमल, जो कोई भी सियासी जमातें जो उनको देना चाहिए, जिससे कौम के नौजवानों को उम्मीद हो कि इन इंतखाबात के नतीजे में उनके हालात में बेहतरी आ सकती है, तब वो पोलिंग बूथ वोट कास्ट करें। अफसर साहब, वो प्रोग्राम फिर आपकी नज़र में क्या हो सकता है? क्या डिलीवर कर सकता है मुस्लिम लीग नून, या फिर क्या डिलीवर कर सकता है पीपल्स पार्टी, या फिर क्या डिलीवर करना चाहिए एमक्यूएम पाकिस्तान को? भी जाहिर है हर सुबह हर शहर हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, और हर सुबह हर शहर यही चाहता है कि हमारी तरक्की हो, यहाँ पर लोगों को हर वो सहूलत मिले जिसके वो हकदार हैं, या जिसको जहन में रखते हुए वो वोट कास्ट करने जाते हैं। तो किस तरह के प्रोग्राम होने चाहिए, किस तरीके से डिलीवर कर सकती हैं अब सियासी जमातें? सियासी जमातें तभी डिलीवर कर सकेंगी जब इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम रहेगा। और इसके लिए जो पावर सेंटर हैं पाकिस्तान के, GHQ है, जुडिशरी है, सुप्रीम कोर्ट है और पार्लियामेंट है, इन सबको ये तहैया करना पड़ेगा कि अगले 10-20 साल के लिए वो एक रास्ते पे चलें, और रास्ता सिर्फ वो मईशत की बहाली के अलावा जो भी साजिश करने की कोशिश करे इस मुल्क में, जो करते हैं चंद एक लोग हर जगह मौजूद हैं जिनका जहन साजिशी है, जो फितना परवर हैं, वो GHQ में भी हैं, वो जुडिशरी में भी हैं, वो पार्लियामेंट में भी हैं। उन सब को ये मैसेज क्लियर जाना चाहिए कि इस मुल्क ने अगर बचना है तो अब इसकी मईशत को बेहतर करना होगा, यहाँ पे सियासी इस्तेहकाम लाना होगा, क्योंकि सियासी इस्तेहकाम के बगैर मईशत मुस्तहकम नहीं हो सकती। और ये जो अभी अनाउंसमेंट हुई है आज इलेक्शन कमीशन की तरफ से, मेरा ख्याल है ये एक बेबी स्टेप है उस तरफ जो सियासी इस्तेहकाम की मैं बात कर रहा हूँ। और जो पावर सेंटर्स हैं उनकी ये पॉजिटिव एक स्टेप लिया गया है कि इलेक्शन का कम से कम शेड्यूल तो नहीं कह सकते, तारीखों का ऐलान कर दिया है और टाइम का ऐलान कर दिया, टाइमलाइन दे दी गई है जिस पर इंशाल्लाह अमल भी होगा। मुझे तो बड़ी उम्मीद है कि इस पर अमल होगा, लेकिन इससे एक नुकसान, और इससे यह है कि एक मुस्तहकम इस्तेहकाम आएगा मार्केट में, डॉलर में के रेट में भी
کرنسی مارکیٹ میں بھی جنرلی اور جتنی اسمگلنگ ہو رہی تھی اس میں بھی. اور دیکھیے کہ آپ سونے کی قیمتیں اور ڈالر کی قیمت اور اگلے آنے والے دنوں میں اس انتخابات کی تاریخ کی ٹائم لائن سے بہتر ہو جائے گی. لیکن ایک نقصان صرف اس سے ہوا ہے کچھ لوگوں کو جنہوں نے پالش کے بڑے ڈبے خریدے تھے. اب مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ وہ اپنے ڈبوں کو آدھی قیمت پہ بیچیں گے یا کیا کریں گے. اور اس میں میڈیا کے لوگ سر فہرست ہیں اور کچھ ریٹائرڈ لوگ بھی ہیں جو مسلسل یہ بات کر رہے تھے کہ جی یہاں پہ انتخابات کی ابھی ضرورت نہیں ہے, اسی طرح کا سسٹم چلنا چاہیے اور وغیرہ وغیرہ. تو ان کو شاید مایوسی ہوئی ہو, ان کو نقصان بھی ہو. اس کے علاوہ پورے ملک اور قوم کا تو اس ٹائم لائن جو آج اناؤنس ہوئی ہے اس میں فائدہ ہی فائدہ نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے ابصار صاحب, ساتھ رہے گا. آپ کا کامنٹ آ گیا. منیب آپ کی طرف آتے ہیں. چونکہ جیسا کہ ہم کہتے ہیں نا کہ عوام کا بنیادی مسئلہ یہی ہے کہ مہنگائی کم ہو, بنیادی سہولیات جو ہیں وہ انہیں ملیں, اور اب تو جو چیزیں ہم خرید سکتے تھے وہ بھی اب ہماری قوت خرید سے باہر ہو چکی ہیں. وہ اشیاء ضروریہ جو کہ ہم تصور کرتے تھے کہ ہمارے گھروں میں ہوں, اب ہم وہ نہیں خرید سکتے, ہاتھ کھینچ لیا لوگوں نے. تو یہ جو الیکشن جنوری کے لاسٹ ویک میں ہونا, عوام کو کوئی انٹرسٹ ہوگا؟ عوام اس کے لیے انتظار کر رہے تھے کہ ملک کے اندر الیکشن کی اناؤنسمنٹ ہو, کیونکہ لوگ ووٹ دینا چاہتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ہمارے عوام سیاست سے یا انتخابات سے متنفر ہو چکے ہیں, ایسا بالکل نہیں ہے. اور یہ بات غلط ہے اگر کوئی یہ چاہے یا سمجھے کہ ملک کے لوگ اسی طرح کا ایک ٹاپ کیپ ارینجمنٹ دیکھنا چاہتے ہیں اور سلیکٹڈ لوگوں کو دیکھنا چاہتے ہیں. ملک کے عوام چاہتے ہیں کہ وہ انتخابات کے اندر حصہ لیں اور اپنی رائے کا اظہار کریں, لوگوں کو بتائیں کہ وہ کس لیڈر کو الیکٹ کرنا چاہتے ہیں, اور جو تمام مواقع ہیں وہ تمام سیاسی جماعتوں کو ملنے چاہیے. یہ بات ضرور ہے کہ ابھی الیکشن کمیشن کو اس ایک اعلان کے بعد اس کو انفورس کرنے کے لیے جلد, ابھی نہیں, چلے کچھ دنوں بعد جب انہیں اندازہ ہو تو ایک پولنگ ڈے کا بھی, یا جسے ہم الیکشن ڈے کہتے ہیں, اس کی اناؤنسمنٹ, اس کی تاریخ ہونی چاہیے. اس لیے کیونکہ اس سے مزید جو ابہام ہے وہ ختم ہوگا. ابہام آلریڈی ختم ہو چکا ہے. اگر الیکشن کمیشن کا اعلان کہہ رہا ہے کہ جنوری 2024 کے انتخابات, جنوری 2024 کے اینڈ میں انتخابات ہوں گے, لیکن ڈیٹ بھی جب آ جائے گی تو پھر اس پر مہر ثبت ہو جائے گی اور کسی کو کوئی پرابلم نہیں ہوگا. میں اس بات سے ایگری کرتا ہوں جو بھی ابصار صاحب فرما رہے تھے کہ بہت سے لوگوں کا یہ کہنا تھا یا لوگ پروپیگیٹ کر رہے تھے کہ یہی نظام چلنے چاہیے. تو یہ تو ملک کو ریورس گیئر لگانے والی بات ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا ملک ریورس گیئر میں بہت عرصے سے چل رہا ہے اور تجربہ گاہ بنا ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں اچھا ہوگا اگر ہم کچھ کریکٹیو میئرز دیں اور تمام اسٹیک ہولڈرز دیں. یہ آج کی تاریخ میں ضروری بھی ہے اور یہ ایسی چیز ہے جس کو اس اب میرے خیال میں اوائڈ نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے, ساتھ ہی رہیے گا منیف صاحب. زیغم خان صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں, سینئر تجزیہ کار ہیں. زیغم صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ایک تو مجموعی کامنٹ کر دیے گا, جنوری 2024 کے آخری ہفتے میں الیکشن کرائے جا رہے ہیں, قیاس آرائیاں دم توڑ گئی ہیں. پھر دوسرا یہ کہ شفاف الیکشن کرانا زیغم صاحب یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ذمہ داری ہے. لیول پلینگ فیلڈ کا مطالبہ کر رہی ہیں مختلف سیاسی جماعتیں کہ بھئی ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی ہے. اگر انہی مطالبات کی روشنی میں, انہی مطالبات کو دیکھتے ہوئے اور انہی حالات میں رہتے ہوئے الیکشن کروا دیے جاتے ہیں تو پھر تو الیکشن کی شفافیت کے اوپر بھی سوالات اٹھیں گے. دیکھیے, ایک بات تو افسوس کی ہے اور ایک بات خوشی کی ہے. افسوس کی بات یہ ہے کہ جو آئینی ایک ذمہ داری تھی اور ریکوائرمنٹ تھی 90 دن کے اندر الیکشن ہونے کی, وہ اس بار نہیں ہو سکے. تو صوبائی الیکشن کے بعد قومی الیکشن بھی ایک ایسی فضا میں ہو رہے ہیں کہ پاکستان میں اب کسی بھی وقت کوئی بھی الیکشن ملتوی ہو سکتے ہیں. تو الیکشن کے بارے میں جو ایک یقین آپ رکھ سکتے تھے کہ جو آئینی وقت ہے اس کے اندر الیکشن ہوں گے, اس وقت میں تو یہ ابھی بھی نہیں ہو رہے. لیکن جو پھر خوشی کی بات ہے کہ کم از کم وہ جو یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید بنگلہ دیش ماڈل آ رہا ہے, پتہ نہیں 6 مہینے بعد ہوں گے, سال بعد ہوں گے, 1.5 سال بعد ہوں گے, کم از کم وہ بے یقینی کی فضا ختم ہوئی. کیونکہ وہ جو بے یقینی کی فضا تھی وہ پاکستان کی معاشرت کے لیے, سیاست کے لیے تو بری تھی ہی تھی, لیکن اس کے معیشت پر بھی بہت برے اثرات پڑ سکتے تھے. اور پاکستان کے بارے میں یہ باتیں جو بین الاقوامی ادارے ہیں لائک ایشین ڈیولپمنٹ بینک کا, آپ نے کل ہی ایک بیان دیکھا, انہوں نے بھی یہ کہنا شروع کر دیا تھا کہ پاکستان کو اب سیاسی استحکام کی طرف جانا چاہیے. اب آپ کی جو اگلی بات ہے کہ یہ الیکشن کیسے ہوں گے, اس الیکشن پر ابھی تک یہ سوالات موجود ہیں کہ کیا اس الیکشن میں لیول پلینگ فیلڈ ہوگا. اور یہاں لیول پلینگ فیلڈ سے مراد بلاول بھٹو کا لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے.
बल्कि वो लेवल प्लेइंग फील्ड है जो एक जमहूरी तकाजा होता है, जिसके मुताबिक हर सियासी जमात को एक बराबर मौका मिलना चाहिए। हमने देखा कि 2018 के इलेक्शन में मुस्लिम लीग नवाज को बहुत सारी शिकायत थी और वो इंतहाई दबाव में थी, और इलेक्शन से पहले बहुत दबाव में थी। उसके जो अरकान हैं, जो लीडर हैं, जो कैंडिडेट हैं, उनके लिए कैंपेन करना, इलेक्शन में जाना बहुत मुश्किल था। और अब हम देख रहे हैं कुछ उस तरह की फजा पीटीआई के लिए भी मौजूद है। ये यकीनन एक अच्छी बात नहीं है, और उसका नतीजा ये होगा कि 2023 के इलेक्शन पर भी बल्कि अब तो 2024 के इलेक्शन कहेंगे, उस पर भी कुछ उस तरह के ही एक साए होंगे जिस तरह के 2018 के इलेक्शन पर थे। तो ये इसको दूर करने की मेरे ख्याल में निगरान हुकूमत को पूरी कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि ये उनकी बुनियादी जिम्मेदारी है कि वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाने में इलेक्शन कमीशन की मदद करे, और फिर इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है कि वो पूरी कोशिश करे कि इस इलेक्शन के बारे में कोई शक व शुबहात पैदा ना हो। सही, ठीक है।